आज ये जो कहते थे दिन रात एनआरओ नहीं दूंगा, एनआरओ नहीं दूंगा, पिछले 2 दिन से हाथ जोड़ के नवाज शरीफ से एनआरओ मांग रहा है। सुन लो, नवाज शरीफ तुम्हें एनआरओ नहीं देगा। अभी हमने बाज़ाब्ता इस्तीफे नहीं मांगे, यकीन मानो मेरे घर इस्तीफों के अंबार लग गए माशाअल्लाह। मरीम नवाज लाहौर में रैलियां निकाल रही हैं, 13 दिसंबर के जलसे की तैयारी कर रही हैं। अपोजिशन वाजे कर रही है कि लाहौर का जलसा आखिरी जलसा होगा, उसके बाद हड़तालें होंगी। जनवरी के आखिरी हफ्ते में इस्लामाबाद का लॉन्ग मार्च होगा, इस्तीफे दिए जाएंगे। मगर आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि जलसों से प्रेशर डालने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये लोगों की जान खतरे में डाल रहे हैं। मैं इनको आज अपील करता हूं कि ये जलसे जुलूस से कोई गवर्नमेंट को कोई फर्क नहीं पड़ने लगा, लेकिन लोगों की जानें खतरे में जाने लगी। जलसे जुलूस तो हमारे से बड़े किसने बड़े जुलूस किए? ये जलसे जुलूस 2-3 महीने के बाद कर लें। ये कोशिश की जा रही है जलसे जुलूस से मुझे प्रेशर डालने की, इससे तो मुझे कोई प्रेशर नहीं पड़ेगा। लोगों की जानें खतरे में डाल रहे हैं। हुकूमत और अपोजिशन में डेडलॉक भी है, मगर हुकूमत की तरफ से अपोजिशन से राब्ता भी किया गया है। सूरत हाल क्या है? सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हामिद मीर साहब और सुहेल भाई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। मीर साहब, हुकूमत कह रही है कि हमने राब्ता ज़रूर किया है, मगर साफ कहा है कि ब्लैकमेल नहीं होंगे और हम केसेस पर नहीं कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। एहसन इकबाल साहब कह रहे हैं कि जी ये हर चीज़ पर बात करने को तैयार हैं, हम नहीं अब बात करने को तैयार कि हम बात नहीं करेंगे। क्या हो रहा है? देखें, हुकूमत के 2 फेडरल मिनिस्टर्स उन्होंने बीच में बंदे डालकर अपोजिशन की एक ऐसी शख्सियत से रब्ता किया है जिसके बारे में अगर मैं नाम बता दूं तो आप यकीन नहीं करेंगे कि उसके साथ भी ये रब्ता कर सकते हैं। तो इन्होंने उनके साथ रब्ता किया और उनसे कहा कि उनके साथ रब्ता इसलिए किया कि उनकी इस वक्त पोजीशन बहुत स्ट्रॉन्ग है, बड़ी सख्त है, वो बहुत ज़्यादा तनकीद इस वक्त कर रहे हैं। तो उनसे ये बात की गई कि जनाब हम आपसे बातचीत के लिए तैयार हैं, लेकिन ये बात भी दुरुस्त है कि उनसे कहा गया कि मुकदमात पर बात नहीं होगी, बाकी आप नेशनल इश्यूज़ पे हमारे से हम बात करने के लिए तैयार हैं। जवाब ये दिया गया कि अब फैसला पीडीएम की क़यादत करेगी, अब मुस्लिम लीग नून जो है वो नहीं कर सकती। मुस्लिम लीग नून से क्यों रब्ता कायम किया गया? इसलिए कि पहले पीपल्स पार्टी से रब्ता कायम किया गया, पीपल्स पार्टी के साथ रब्ता कायम किया गया। पीपल्स पार्टी ने भी कह दिया कि अब फैसला पीडीएम करेगी। तो इस दौरान पहले जो इमरान खान साहब हैं उनको जो फैसिलिटेट करते थे इमरान खान साहब ने उनसे कहा कि आप इनसे बात करें। तो अब मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और जेयूआई और पीडीएम में शामिल कोई भी जमात जो है वो उस तरीके से अब उन फैसिलिटेटर्स की बात नहीं मानती जैसे कि पहले मानी जाती थी। ये दूसरे अल्फाज में आप ये समझ लें कि फ़ोन पे तो रब्ता हो जाता है, व्हाट्सएप पे मैसेजेस का तबादला भी हो जाता है, लेकिन बराह रास्त कॉन्टैक्ट जो है उससे पीडीएम गुरेज कर रही है। लिहाजा हुकूमत से ये कहा गया कि अब न सिर्फ ये कि पीडीएम से आपने मुज़ाकरात करने हैं, बल्कि पीएमएलक्यू से और एमक्यूएम से और जीडीए से भी मामलात आप ही ने करने हैं। अब हमें आप इन मामलात में ना लेके आएँ, क्योंकि वो सियासत से अपने आप को थोड़ा सा डिस्टेंस पे करने की कोशिश कर रहे हैं। ये वो सूरत हाल है जिसमें कि इमरान खान साहब की काबीना के 2 अरकान जो हैं वो उनको कहा गया कि आप इनसे रब्ता करें। उनसे रब्ता हुआ, मुस्लिम लीग नून से रब्ता हुआ, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने बातचीत करने से इनकार कर दिया। भाई साहब, आपकी क्या इत्तलात हैं? क्या हुकूमत चाह रही है मुज़ाकरात करके मामले को हल करना? मेरा ख्याल है कि हुकूमत बात करना चाह रही होगी, मेरा अंदाज़ा है, क्योंकि हम पहले ये कह रहे हैं, मैं पहले भी मेरी ये राय थी नाचीज़ कि अगर लॉन्ग मार्च से पहले मुज़ाकरात होंगे तो पॉलिटिकल गवर्नमेंट के साथ होंगे, क्योंकि लॉन्ग मार्च के बाद पॉलिटिकल गवर्नमेंट जो है इररिलेवेंट हो जाएगी, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर का मसला होगा। फिर जो लॉ एंड ऑर्डर होल्ड करते हैं, लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज़ हैं, फिर उनके साथ मुज़ाकरात होंगे। तो इसलिए बेहतर है कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट के साथ मुज़ाकरात हों, और मेरा ख्याल है कि अपोजिशन को भी लचक दिखानी चाहिए, अपना जो उनके मुतालबात हैं इनको स्पीक आउट करनी चाहिए, और उन मुतालबात के साथ लेके मुज़ाकरात जो है उनको, ये नहीं मैं कह रहा कि ये लॉन्ग मार्च अपना ख़त्म कर दें या अपनी तहरीक ख़त्म कर दें, लेकिन साथ साथ मुज़ाकरात का डोल जो है वो भी डालना चाहिए। मतलब और जनवरी के आखिर तक जैसे जैसे टाइम जाएगा, आपके ख्याल में हुकूमत पर दबाव बढ़ेगा या उल्टा अपोजिशन पर दबाव बढ़ता जाएगा, क्योंकि इस्तीफा तो नहीं देंगे वज़ीर आज़म?
نہیں، میرا یہ خیال ہے کہ دیکھیں زیادہ نقصان تو حکومت کا ہوتا ہے. اپوزیشن تو دیکھیں فرض کریں کل کو گھر بھی بیٹھ جائے تو ان کے پاس 100 عذر ہوں گے، 100 بہانے ہوں گے. جی کووڈ ہے، جی گورنمنٹ نے یہ نہیں کرنے دیا، بندے گرفتار ہو گئے ہیں، یہ ہو گیا. لیکن حکومت کو دیکھیں جو ہی یہ لانگ مارچ شروع ہوگا یا جلسے جلوس شروع ہوں گے، سب سے پہلا جو نقصان ہوگا وہ جو سیاسی استحکام ہے وہ خراب ہوگا. اور سیاسی استحکام کے ساتھ معاشی استحکام جو ہے وہ جڑا ہوتا ہے. تو چنانچہ جو تھوڑی بہت معیشت بہتر ہونا شروع ہوئی ہے وہ فوری طور پر رک جائے گی. تو اس سے حکومت کو بھی نقصان ہوگا، ظاہر ہے ریاست پاکستان کو بھی نقصان ہوگا. اسی لیے سب لوگوں کی میرا خیال ہے اجتماعی رائے یہ تھی کہ مذاکرات ہونے چاہیے، کوئی گرینڈ نیشنل ڈائلاگ ہونا چاہیے، اور جو بھی آپس میں ان کے مسائل ہیں دونوں الیکٹڈ لوگ ہیں، گورنمنٹ بھی اپوزیشن بھی، دونوں ڈائلاگ کریں، سسٹم کو چلانے کی کوشش کریں. اور حامد میر صاحب، پیپلز پارٹی ابھی بھی کیا ہچکچا رہی ہے استعفوں کے معاملے پر؟ نون لیگ نے تو اناؤنس کر دیا کہ وہ سندھ سے بھی استعفیٰ دیں گے، پیپلز پارٹی نہیں کر رہی ہے ابھی نا. دیکھیں پیپلز پارٹی جو ہے وہ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ ایک اس کا سٹیک بہت زیادہ ہے، اور ان کے پاس نہ صرف یہ کہ سندھ میں حکومت ہے بلکہ وہ ان کے پاس ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا عہدہ بھی ہے. تو پیپلز پارٹی جو ہے اس میں زیادہ تر جو ارکان کی اکثریت ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پی ڈی ایم کے ساتھ جانا چاہیے. اور اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو پنجاب میں پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں وہ ان کی سوچ بالکل ویسی ہی ہے جیسی کہ مسلم لیگ نون کی سوچ ہے. اور سندھ میں بھی کچھ ایسے جو وزراء ہیں جن سے میری بات ہوئی ہے جو کہ سمجھتے ہیں کہ اب ہمیں پی ڈی ایم کے فیصلوں کے ساتھ ہی چلنا ہے. البتہ یہ ایک بات جو ہے وہ کسی سطح پہ ہو رہی ہے کہ اگر ہم نے پی ڈی ایم کے فیصلے پر عمل درآمد کے لیے اتنی بڑی قربانی دینی ہے، اور سب سے زیادہ قربانی ہم نے دینی ہے، اور سب سے زیادہ خطرہ بھی جو ہے وہ ہم نے مول لینا ہے، تو ہمیں کیا سیکیورٹی ہے کہ کل دوبارہ جو ہے وہ ہم آپس میں نہیں لڑتے اور ہمارے ساتھ وہ نہیں ہوگا جو ابھی گلگت بلتستان کے الیکشن میں ہوا، جہاں پہ پی ڈی ایم بھی قائم ہے اور ساتھ ہی ساتھ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون اور جے یو آئی ایف کے امیدوار بھی ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں. اس پر بات چیت چل رہی ہے. ابھی یہ بات چیت جو ہے یہ غیر رسمی ہے، لیکن پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان یہ بات چیت چل رہی ہے کہ ہم پی ڈی ایم کو آہستہ آہستہ مرحلہ وار ایک سیاسی اتحاد سے ایک انتخابی اتحاد میں تبدیل کر دیں. اور مسلم لیگ نون کی انتہائی اہم شخصیات جو ہیں انہوں نے پیپلز پارٹی کی انتہائی اہم شخصیات کے ساتھ یہ بات کی ہے کہ ہم آپ کو پیپلز پارٹی کو پنجاب میں کچھ سیٹوں پہ آپ کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ یعنی مسلم لیگ نون کے ساتھ کراچی کی کچھ سیٹوں پر ایڈجسٹمنٹ کریں، اگر ہو سکے تو سندھ کے دوسرے شہروں میں بھی کچھ سیٹوں پر ایڈجسٹمنٹ کریں. اسی طرح جے یو آئی ایف جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں پی ڈی ایم میں جو شامل جماعتیں ہیں وہ ان کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کر سکتی ہے. لیکن ایڈجسٹمنٹ پر ابھی باقاعدہ بات چیت صرف پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان چل رہی ہے، اور جب یہ فائنلائز ہو جائے گی تو میرا خیال ہے کہ اس کے بعد پیپلز پارٹی کو کوئی پرابلم نہیں ہے اور وہ اتنا بڑا سٹیپ لینے کے لیے تیار ہو جائیں گے. وڑائی صاحب، آپ مسلسل کہتے رہے ہیں کہ تصادم کی طرف صورتحال جا رہی ہے. اگر یہ ہڑتالیں لانگ مارچ تک معاملہ جاتا ہے تو آپ کو لگ رہا ہے تصادم خدا نخواستہ ہو جائے گا، یا کچھ ادارے بیچ میں پڑھ کر کسی نہ کسی طریقے سے اس تصادم کے معاملے سے روک لیں گے دونوں جماعتوں کو، اپوزیشن کو اور حکومت کو؟ میرا خیال ہے کہ پاکستان کی جو ریاست ہے اس میں بہت سارے ایسے فریق ہیں جو سٹیک ہولڈر ہیں، اور وہ بیچ میں پڑھ کے میرا خیال ہے تصادم نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ ریاست پاکستان کو اس تصادم کا بہت نقصان ہوگا، معیشت کو، ریاست کو، سیاست کو اور انتظامیہ کو. تو میرا خیال ہے کہ اس سٹیج سے پہلے جو ہے کچھ نہ کچھ لوگ ضرور بیچ میں پڑیں گے، کچھ نہ کچھ ادارے بیچ میں پڑیں گے، اور یہ معاملہ سلجھ جائے گا. ہاں آخری سٹیج پہ جا کے سلجھے گا، لیکن سلجھ جائے گا.